वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे ईरान अमरीका मुज़ाकरात के हवाले से। ये मुज़ाकरात जो हैं, जिन पर कह सकते हैं कि सारी दुनिया की ही नज़रें लगी हुई हैं, इस वक्त कभी हाँ कभी ना का शिकार हो चुके हैं। पाकिस्तान की अगर बात करें तो इस वक्त यहाँ सब तैयारी मुकम्मल है। सिक्योरिटी अलर्ट है। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में मेहमान नवाजी के हवाले से कहाँ आएंगे, अमरीकन कब आएंगे, ईरानी कब आएंगे, कहाँ कौन ठहरेगा, ये सब इंतज़ामात जो हैं हो चुके हैं। बल्कि आज ही जो वज़ीर दाखिला हैं मोहसिन नकवी साहब, उन्होंने ईरान के सफ़ीर और उसके बाद जो अमरीकन सफ़ीर हैं उन दोनों से मुलाकात की और कहा यही जा रहा है कि जो सारी सिक्योरिटी के मामलात थे, इस हवाले से उन्होंने इन दोनों से बातचीत की। अगर अभी थोड़ी देर पहले सदर डोनाल्ड ट्रंप का भी एक बयान सामने आया है जिसमें उन्होंने ये कहा कि जो उनके नायब सदर हैं जेडी वैंस और उसके साथ साथ उनके जो स्पेशल एनवॉयज़ हैं स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर, वो पाकिस्तान के लिए रवाना है। उन्होंने कहा चंद घंटों बाद वो इस्लामाबाद पहुंच जाएंगे। उन्होंने साथ में ये भी कहा कि मामलात हतमी मरहले पर पहुंच चुके हैं अमेरिका और ईरान के दरमियान। अमेरिका से तो हम कह सकते हैं कि बहुत मुस्बत जो है ख़बरें सामने आ रही हैं, मगर दूसरी तरफ ईरान की तरफ से अभी भी कुछ वाज़े नहीं है। जहां अमेरिका की टीम आ रही है, पाकिस्तान की तैयारियां मुकम्मल हैं, वहां अभी तक ये नहीं मालूम कि आज ईरानी जो मुज़ाकराती वफ़द है वो यहाँ पहुँचेगा कि नहीं पहुँचेगा। जब पिछला राउंड हुआ जो भी इस्लामाबाद में हुआ, बहुत खामोशी से हुआ, कोई ख़बर सामने नहीं आई, मगर दोनों फिर जो वफ़द थे वो वापस चले गए। बताया यही गया कि कोई जिसको कहते हैं फ़ाइनल मुआहिदा तो नहीं हो सका, मगर काफ़ी बातचीत जो थी वो मुस्बत रही। और ये भी फिर आहिस्ता आहिस्ता ख़बरें सामने आई कि मामला चल रहा है, जंगबंदी जो है वो भी वहीं रही, उसमें भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा, सीज़ फायर की कोई वायलेशन नहीं हुई, मगर बातचीत या कुछ नुकात पे मामला फंसा हुआ था, वो गुफ्तगू जारी रही। फिर जब ये इत्तला आई कि दूसरी दफ़े मुलाकात होगी तो वहाँ कुछ गड़बड़ हुई। कहा यह जा रहा है, कुछ मीडिया रिपोर्ट सामने आई कि शायद ईरान का ये ख्याल था कि वो एक दफ़े अगर ब्लॉकेड स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ पे ख़त्म कर देंगे तो उससे मामलात आगे चलेंगे, मगर दूसरी तरफ अमेरिका की तरफ से फिर ख़ुद एक ब्लॉकेड इम्पोज़ किया गया और कहा यह जाता है कि वहाँ से जो ईरानी वफ़द था या ईरानी हुकूमत थी उसमें कुछ घबराहट पैदा हुई। और दूसरा जो इशू अब कहा जा रहा है कि वो भी मसला पैदा कर सकता है, वो है जो लेबनान में जंगबंदी का मामला है। तो इसी की वजह से गुज़िश्ता 2 दिनों में हमने देखा कि ईरान की तरफ से जिस किस्म के बयानात आए, ख़ास तौर पे उनकी जो रेवोल्यूशनरी गार्ड है उसकी तरफ से, उससे शायद कुछ जो डिस्ट्रस्ट है अमेरिका के साथ उसमें मसला पड़ा है। मगर अब भी कहा यही जा रहा है कि कोशिशें जारी हैं। आज भी बताया गया कि पाकिस्तान की तरफ से फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की गुफ्तगू हुई है दोनों फ़रीक़ैन से, ख़ास तौर पे सदर डोनाल्ड ट्रंप से पैगामात जा रहे हैं और उम्मीद यही है कि शायद आज रात को कुछ ना कुछ ईरान से भी मेहमान यहाँ पहुँच जाएं। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद शुजा नवाज़ साहब। ये मुसन्निफ़ हैं, बहुत गहरी नज़र रखते हैं इंटरनेशनल अफेयर्स पे, ख़ास तौर पे और पाकिस्तानी तारीख़ पर। वेलकम टू द शो शुजा साहब। शुजा साहब, आप कैसे देख रहे हैं ये जो सारी, हम कह सकते हैं, इफ़ यू अलाउ मी टू यूज़ द फ्रेज़, मामला जैसे लगा गुज़िश्ता रोज़ के जैसे खटाई में पड़ गया है सारा, और शायद जो मुलाकात तय हो गई थी वो ना हो। Was it something that you thought might happen? Were you expecting it? We were all expecting it, आरिफा, इसलिए कि सदर ट्रंप के बयानात जो है वो बहुत प्रोवोकेटिव है। और अभी जो हाल ही में उन्होंने बयान दिया कि अगर ये डील ना हुई तो मैं फिर हमला करके ईरान को बिल्कुल बर्बाद कर दूंगा, तो दिस इज़ नॉट द वे टू स्टार्ट अ नेगोशिएशन।
اور خوش فہمی بھی نہیں ہونی چاہیے. اس لیے بہت اہم ہے کہ ہم سمجھیں کہ ایران کے اندر بھی اس وقت ایک کافی ایکٹیو ڈبیٹ ہو رہا ہے اور رہے گا. اور یہ صرف ہارموز کے اوپر ہی نہیں بلکہ انرچمنٹ کے اوپر اور پھر کہ یورینیم انرچ یورینیم کے ساتھ کیا کیا جائے. اور آپ نے جیسے کہا لبنان کا بھی مسئلہ ہے، لیکن اس میں ظاہر ہے کہ صدر ٹرمپ نے ایک پہلی دفعہ پبلکلی ایک سٹیٹمنٹ دی جو کہ بہت سخت تھی کہ آئی ہیو پروہیبٹڈ اسرائیل فرام کنٹینیوئنگ ٹو بامب لیبنان. تو میں سمجھتا ہوں کہ دیٹ واز اے کائنڈ آف اے ٹرننگ پوائنٹ لیبنان کے حوالے سے. جہاں تک یورینیم کا تعلق ہے، ایران کا یہ بیسک مدعا یہ تھا کہ ان کا حق بنتا ہے کہ وہ انرچمنٹ کرے، لیکن ایران این پی ٹی کا ممبر ہے، ایران آئی ای اے کا بھی ممبر ہے، لیکن انہوں نے آئی ای اے کے ایڈیشنل پروٹوکول پہ دستخط نہیں کیے جس کے تحت زیادہ نگرانی کی جا سکتی ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ آرٹیکل 4 این پی ٹی کا جو ہے اس کے تحت دے آر الاؤڈ ٹو انرچ یورینیم. لیکن اب این پی ٹی کے جو پہلے شک ہیں ان میں باقاعدہ انہوں نے لکھا ہے کہ صرف پیسفل یوزز کے لیے، اور وہ اس کا لیول 3.6% ہوتا ہے انرچمنٹ کا. اور یہ اب کافی عام بات سمجھی جاتی ہے کہ ایران کے پاس تقریباً 10-11 اٹامک ویپنز کی کیپبلٹی ہے کہ 60% یورینیم انرچمنٹ کی ہوئی ہے انہوں نے، اور تقریباً 300 کلو گرام سے زائد ان کے پاس ہائیلی انرچ یورینیم ہے، اور بات چیت اس پہ ہو رہی ہے. بڑا مسئلہ جو ہے وہ ہارموز کا ہے، جو کہ جنگ سے پہلے نہیں تھا اور اب بڑھ رہا ہے، اس لیے کہ اب امریکہ نے ایک ایرانی ٹینکر پہ قبضہ کر لیا. اب یہ اس وقت خاص طور پہ جب کہ آپ بات چیت شروع کر رہے ہیں دوسری دفعہ، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت غلط فیصلہ تھا، اس لیے کہ اگر امریکہ چاہے بھی تو 1500 ٹینکرز جو ہے دنیا کے، وہ سو کالڈ شیڈو فلیٹ ہے، جو کہ غیر معمولی قسم کے کیریئرز ہیں، اور وہ اپنی آئیڈینٹی بھی بدلتے رہتے ہیں، وہ اپنے کنٹری آف اوریجن بدلتے رہتے ہیں، اور وہ سب آپریٹ کر رہے ہیں دنیا میں. تو امریکہ کتنے ٹینکرز کو پکڑے گا؟ اور آپ کو پتہ ہے کہ ایک ٹینکر میں تقریباً 3 ملین بیرلز ہوتے ہیں. اب 3 ملین بیرلز کے ساتھ امریکہ کیا کرے گا؟ ایک خبر یہ آئی ہے کہ جو ابھی ٹینکر پکڑا ہے اس کو عمان لے کے جائیں گے. تو کتنے ٹینکرز عمان لے کے جائیں گے؟ اور پھر ایران کا حق بنے گا کہ وہ عمان پہ حملہ کرے. تو یہ بات بڑھ جائے گی، اور میں سمجھتا ہوں کہ America has to show a little more restraint and retreat from this talk of warfare. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک. ہم گفتگو کریں شوجا نواز صاحب سے. جب جنگ بندی نہیں ہوئی تھی تب بھی جس قسم کی ان کی سوشل میڈیا پہ بیانات سامنے آئے کہ میں ایک تہذیب کو، ایک سویلائزیشن کو ختم کر دوں گا یا میں بامب کر دوں گا، تو کچھ یہ بھی اس کی ہم کہہ سکتے ہیں تشریح اس طرح کی جا سکتی ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ پہ ایک طرف تو بہت دباؤ ہے ان کی اپنی کنسٹیچوئنسی سے کہ وہ جنگ کو ختم کریں اور اپنے ملک پہ توجہ دیں، مگر دوسری طرف شاید وہ یہ بھی نہیں چاہتے کہ وہ ایک ایسا معاہدہ کریں یا لگے کہ انہوں نے ایک کمزوری کی پوزیشن سے معاہدہ کیا ہے ایران سے. تو یہ جو بلاکیڈ ہے یا جو ان کا آخری سوشل میڈیا پہ بیان آیا، آپ کے خیال میں یہ بھی وجوہات ہو سکتی ہیں کہ وہ دکھانا چاہتے ہیں کہ وہ ابھی بھی بہت طاقتور ہیں اور وہ کوئی کمزوری کی پوزیشن سے ایران سے معاہدہ نہیں کر رہے؟ یہ بالکل صحیح بات ہے، لیکن یہ وہی صدر ہے اور وہی کینڈیڈیٹ ہے جنہوں نے کہا تھا کہ میں جنگ نہیں کروں گا، بلکہ جو دوسرے صدروں نے جو جنگیں شروع کی تھی دنیا بھر میں، وہ میں ختم کروں گا. تو یہ جنگ صدر ٹرمپ نے شروع کی اور وہی ختم کر سکتے ہیں. جہاں تک کہ ان کا ڈومیسٹک پریشر ہے وہ دو طرف سے. ایک تو یہ کہ ان کی اوور آل پاپولیرٹی جو ہے
وہ سب سے کم سطح پہ ہے اس وقت، تقریباً 30% اپروول ہے ان کا صرف. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان کی اپنی پارٹی میں لوگ ان کے سپورٹ سے ہٹ رہے ہیں. ایک بڑی انٹرسٹنگ پول کیا تھا ییل یونیورسٹی نے، جو کہ جوان لوگوں کا، کیونکہ اب وہ بہت ایکٹیو ہے اور جب وہ ووٹ کرنے آتے ہیں تو الیکشن بدل جاتی ہے. تو اس کی سرخی آپ سن لیں کہ ینگ ووٹرز میسively disapprove of Trump, plan to vote for Democrats in 2026. تو یہ اور خواتین کے اچھا. ووٹ جو ہیں یہ ٹرمپ سے ہٹ رہے ہیں. اور کیونکہ صدر ٹرمپ از اے پولیٹیکل اینیمل، وہ ایسی چیزیں سمجھتے ہیں اور اب وہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو کسی طرح سے میں تبدیل کروں تو وکٹری آف سم کائنڈ. لیکن یہ وکٹری پروکلیم وکٹری ہوگی، یہ اصل وکٹری نہیں ہوگی. جس طرح کے اب تک فیصلے ہوئے ہیں، لگتا ہے کہ ایران کی فاتح ہوگی. اچھا شجاع صاحب، جہاں ہم اب بات کریں گے امریکی سیاست کی اور اس کے کیا دباؤ ہیں صدر ڈونلڈ ٹرمپ پہ، تو اسی کے ساتھ ساتھ ایران کی بھی جو اپنی اندرونی سیاست ہے، کہا جا رہا ہے کہ اس کا بھی بہت اثر پڑ رہا ہے. جس طرح وہ یہ سارے مذاکرات کر رہے ہیں، یا کئی دفعے جو جیسے اراغچی صاحب کے اوپر تنقید کی گئی گزشتہ روز، کہ وہاں بھی ایک جو ان کی اندرونی سیاست ہے جس میں آبویسلی ینگ لیڈرشپ ہے، کیونکہ سارے جو سینئر کافی سارے ان کی لیڈرشپ تھی اس کو شہید کر دیا گیا. پھر ریولوشنری گارڈز کا کتنا کہنا ہے یا ان کا کیا خیال ہے، تو وہاں بھی بہت ساری ہم کہہ سکتے ہیں اندرونی جو سیاست ہے وہ ایران کے موقف کو انفلوئنس کر رہی ہے، اس پہ اثر ڈال رہی ہے. ضرور. اور میں کافی عرصے سے یہی کہہ رہا ہوں کہ ایران کے اندر بھی کافی پرانے بحث مباحثہ ہو رہا ہے، اور ہمیشہ ایک ٹسل رہا ہے آئی آر جی سی کے، ایک طرف آئی آر جی سی اور دوسری طرف سپریم لیڈر کے ارد گرد جو لوگ تھے. اب جو دو لوگ مذاکرات کے لیے آئے ہیں، یہ دونوں ہارڈ لائن آئی آر جی سی کے ممبرز نہیں ہیں، نہ ہی یہ کلیرکس ہیں. تو یہ ایک طرح سے میں نے کہوں گا کہ یہ ڈپلومیٹس ہیں، یا یہ اسپیکر جو ہے وہ نان آئی آر جی سی ممبر ہیں. تو ظاہر ہے ان کی آپس میں ڈبیٹ اب جاری ہے. اور ایک اور بات یہ بھی سمجھنی چاہیے کہ مغرب میں ہم بیٹھ کے بہت سے تبصرے سنتے ہیں کہ ایران کی بہت بری حالت ہے، ایران کی اکانومی بیٹھ گئی ہے. اصل میں ایران کے پاس ابھی بھی کافی ذخیرے ہیں. اب ایران پاکستان سے کافی چھوٹا ملک ہے، لیکن پچھلے سال ان کا فارن ایکسچینج ریزرو 34 بلین تھا، اور اب لیٹسٹ کیلکولیشن کے مطابق کم از کم 11 بلین. پھر 14 بلین ان کو ونڈ فال ملی، جبکہ وہ ایرانی ٹینکرز جو تھے انٹرنیشنل مارکیٹ پہ ان کو اجازت دی گئی کہ وہ بیچ سکیں، تو وہ امریکہ نے اجازت دی، اور 14 بلین کا ونڈ فال ان کو وہ ملا. جی. اس کے علاوہ ان کی بہت ٹریڈ، اور یہ بہت اہم مسئلہ ہے، چین کے ساتھ ہے. چین نے، آپ کو یاد ہوگا کہ کووڈ کے دوران $400 بلین کی انویسٹمنٹ کا وعدہ کیا تھا، اور وہ نارتھ ساؤتھ پائپ لائنز اور انفراسٹرکچر پہ کام کر رہے ہیں. اور 2024 میں تقریباً 90% جو ایران کا تیل تھا ایکسپورٹس تھا وہ چین نے لیا تھا، اور تقریباً 25% جو نان آئل ایکسپورٹس تھے وہ چین کو جا رہے تھے. اس کے علاوہ ایران نے انٹرنیشنل فائنینشیل نگرانی سے دور ہوتے ہوئے بارٹر ٹریڈ اور کاؤنٹر ٹریڈ کا استعمال کیا. بارٹر ٹریڈ تو بٹوارا ہوتی ہے کہ آپ یہ چیز لے لیں اور ہم یہ کر دیں گے آپ کے لیے، یا یہ آپ ہماری چیز لے لیں ہم آپ کی چیز لے لیتے ہیں، اور کوئی فائنینشیل ٹرانزیکشن نہیں ہوگی جس پہ کہ یو ایس ٹریجری ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ نگرانی کر سکے. لیکن کاؤنٹر ٹریڈ جو ہے وہ کمپلیکیٹڈ ہوتی ہے، اور وہ دونوں ممالک استعمال کرتے ہیں جو کہ تیسرے یا چوتھے ملکوں کے ساتھ
ٹریڈ ہوتی ہے اور پھر ان کے راستے سے اشیاء آتی ہیں ایک ملک میں یا دوسرے ملک میں. تو یہ سب چیزیں ایران ہیز بیکم اے ماسٹر ایٹ مینیپولیٹنگ دی فائنینشیل سسٹم. یہ ہمیں سمجھنا چاہیے. دے ہیو مچ مور اکنامک ڈیپتھ دین وی گیو دیم کریڈٹ فار. شجا صاحب پھر اب امید تو یہی ہے کہ ملاقات ہو جائے گی ایران اور امریکہ کے درمیان. آج رات کو نہیں ہوتی تو کچھ دن کے بعد ہو جائے گی. لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ. بٹ سر جیسے آپ نے بھی کہا کہ یورینیم کا بھی مسئلہ ہے, اسٹریٹ آف ہرمز پہ بھی اختلافات ہیں, اس کے ساتھ ساتھ جنگ بندی ہے لیبنان میں. تو سر کیا وہ دونوں بیٹھ کے ان تینوں ایشوز پہ, دونوں ممالک بیٹھ کے ان تینوں ایشوز پہ بات کریں گے, یا آپ کو لگتا ہے کہ ہرمز اور جو جنگ بندی ہے ساؤتھ لیبنان میں ان پہ معاملہ طے ہوگا تو پھر دونوں ممالک بیٹھ کے انریچمنٹ پہ یا جو ان کا میزائل پروگرام ہے اس پہ بات چیت اور سینکشنز پہ کریں گے؟ ہاؤ ڈو یو تھنک اٹس گوئنگ ٹو گو ناؤ؟ میرے نزدیک تو لبنان پہ امریکہ کا کافی بھاری ہاتھ ہے, اور پہلی دفعہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک امریکن صدر نے اپنا اصل وزن استعمال کیا ہے, سیاسی وزن, اور پبلکلی کہا ہے کہ آئی ہیو پروہیبٹڈ اسرائیل. تو اب دیکھنے کی بات یہ ہے کہ اس پہ کتنا عمل ہوگا. یہ بھی ضرور ہمیں سمجھنا چاہیے کہ پرائم منسٹر نتن یاہو کی اسٹیٹ آف ایمرجنسی ختم ہو چکی ہے جبکہ لبنان کی جنگ ختم ہوئی, اور اس پہ سیز فائر ہوا, اور ان کی ٹرائل پھر شروع ہوگی ہے کرپشن پہ. اور اگر وہ اگلی الیکشن ہار جائے تو عین ممکن ہے کہ کرپشن ٹرائل پھر ہوگی, اور کیا پتہ وہ کنوکٹ بھی ہو جائے. تو یہ سب جو ہے یہ صدر ٹرمپ کو معلوم ہے یہ باتیں, اور وہ استعمال کر رہے ہیں پرائم منسٹر نتن یاہو کو کنٹرول کرنے میں. جہاں تک کہ یورینیم کا تعلق ہے, ایران کا سننے میں یہ آتا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس دفعہ 2015 کے برعکس ہم جو انرچڈ یورینیم ہے اس کو ملک سے باہر نہیں جانے دیں گے, ہم اس کو ڈاؤن بلینڈ کر کے اپنے ملک میں رکھیں گے تاکہ ہم اس کو پیسفل مینز کے لیے استعمال کر سکیں. آپ کو یاد ہوگا کہ تقریباً 11 ٹن یورینیم جو کہ 20% اور سے زائد انرچمنٹ جس کی تھی 2015 میں, وہ روس چلی گئی تھی 2015 کی نیوکلیئر ڈیل کے تحت, اور IAEA کے نگرانی میں. تو اس پہ ضرور بات چیت ہوگی, لیکن یہ ٹیکنیکل بات چیت ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ US ایڈوانس ٹیم اسلام آباد میں موجود ہے. عین ممکن ہے کہ ایران کی بھی ایک شیڈو ٹیم پاکستان میں موجود ہوگی, اس لیے کہ یہ کام وہ کر سکتے ہیں تاکہ جب نائب صدر وینس پہنچے اور ایران کی طرف سے جس نے بھی آنا ہے, وہ چاہے وہ اسپیکر ہوں چاہے وہ فارن منسٹر ہو, وہ آئے چاہے دونوں آئے, تو پھر ان کے لیے کچھ فیصلے کرنے کا موقع ہو. اب سیز فائر کہ صرف 2 دن رہ گئے ہیں, سب سے بڑی بات تو یہ ہوگی کہ وہ کہیں کہ سیز فائر کنٹینیوز جب تک کہ ہم یہ بات چیت جاری رکھ رہے ہیں, اور ضروری نہیں ہے کہ سب چیزوں پہ اسی میٹنگ میں فیصلہ ہو, کیونکہ پھر یاد ہوگا کہ 2015 میں 20 مہینے لگے تھے پورے فیصلے کرنے میں, اور اس میں بہت سے ممالک شامل تھے. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک. ہم گفتگو کریں شوجا نواز صاحب سے. کئی میڈیا رپورٹس, کئی اینالسٹ, ان کا یہ اب خیال ہے کہ ایران اسٹریٹ آف ہرمز کو شاید اس کے اوپر جو انہوں نے اب ایک اپنا ہم کہہ سکتے ہیں اثر یا کنٹرول اگر وہ جتا لیا ہے تو وہ اس کو ریورس نہیں ہونے دیں گے. ڈو یو تھنک دیٹ از اے پاسبلٹی, اور کیا آپ کے خیال میں یہ ایک ایسا ایشو ہے جس کے اوپر بات چیت سے شاید پھر ہم ماضی میں جو صورتحال تھی اس طرف جائیں؟ کیونکہ آبویسلی یورپینز کی طرف سے بھی اس پہ بیان آیا ہے, چین, باقی دنیا کے بہت سے ممالک ایسے ہیں جن پہ بہت فرق پڑتا ہے واٹ ایور ہیپنز ود دا فیوچر آف دا اسٹریٹ آف ہرمز. پاکستان جیسے ملک میں بھی سر اگر وہ چارج کرنا شروع کر دیں ایرانی تو ہمیں تیل اور بہت سی اور چیزیں ہمارے لیے بھی مہنگی ہو جائیں گی.
बिल्कुल, और ख़ास तौर पे पाकिस्तान के लिए, क्योंकि 21% आपका तेल जो है, एनर्जी इंपोर्ट्स जो है, गैस एंड ऑयल, वो खलीज से आता है, ईरान से भी आता है और खलीज के दूसरे ममालिक से। लेकिन अब देखिए, अमेरिका ने इतने धूमधाम करके इतनी नफरी भेज के, एयरक्राफ्ट कैरियर ग्रुप्स को भेज के एक ईरानियन टैंकर को पकड़ा है। कल अगर वो एक चाइनीज टैंकर को या कश्ती को पकड़ते हैं, तो अगले महीने की जो सदर ट्रंप की विजिट टू बीजिंग है, उसका क्या होगा? सदर ट्रंप ने ये भी सोचना है। अब मेरे नज़दीक एक तरीका ये है, और ये अब जाहिर है कि ईरान बैठ के बातचीत करेगा, कि 2 रूट्स हैं स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के, एक तो ईरान के साहिल के करीब और एक ओमान के साहिल के करीब, क्योंकि इंटरनेशनल वाटरवे है, तो इन दोनों ममालिक का इस पे हक बनता है। तो ऐन मुमकिन है कि ईरान कहे कि जो हमारे पोर्ट से जा रहे हैं टैंकर्स और कश्तियाँ जा रही हैं कार्गो लेके या लेके आ रही हैं, वो ईरान के रूट पे आए, और जो खलीज के दूसरे ममालिक हैं और सऊदी अरब वगैरह, उनके जो टैंकर्स हैं वो ओमान के रूट से जाएं। और ये एक किस्म का कंट्रोल भी हो जाएगा और उसकी वॉल्यूम भी कम हो जाएगा। आपको पता है कि आम ट्रैफिक जो है हॉर्मुज़ की, तकरीबन 138 से 140 टैंकर्स एक रोज़ में गुजरते हैं वहाँ से, और आजकल मुश्किल से 1 या 2 कश्तियाँ जा रही हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है दुनिया के लिए कि तेल, यूरिया, गैस, अमोनिया, इन सब की एक्सपोर्ट्स जो है गल्फ़ से ख़ास तौर पे ये उधर से निकले, नहीं तो ग्लोबल इकोनॉमी पे बहुत फ़र्क पड़ेगा। इसी हफ्ते आपने देखा होगा IMF ने कहा कि 3.5% ग्रोथ होगी ग्लोबली, लेकिन आज ही पॉल क्रूगमैन, जो कि नोबेल प्राइज़ विनिंग इकोनॉमिस्ट है, उन्होंने कहा कि ये मुमकिन नहीं है। अगर ये जंग इसी तरह रही और बातचीत ठीक ना हुई, तो ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट्स विल बी मच लोअर, और इसका असर अमेरिका पे भी होगा और बाकी दुनिया पे भी होगा। तो कीमत जो है वो पूरी दुनिया अदा करेगी, इसलिए बहुत अहम है कि हॉर्मुज़ में फ़ैसला हो। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे इस्लामाबाद और रावलपिंडी और यहाँ जो सिक्योरिटी के हवाले से इक़दाम लिए गए। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे इस्लामाबाद और रावलपिंडी का। पाकिस्तान जैसे जैसे दुनिया में, जिसको आजकल हमें बताया जाता है कि बहुत रेलेवेंट होता जा रहा है और बहुत डिप्लोमेटिक जो विक्ट्रीज़ हैं वो हमारे हाथ आ रही हैं, तो दूसरी तरफ इस्लामाबाद और रावलपिंडी के शहरियों के लिए काफ़ी मसाइल भी पैदा होते हैं। जितने हाई प्रोफाइल विज़िट्स पिछले साल भी हुए, और ख़ास तौर पे इस साल जब नायब सदर अमेरिका के JD वैंस और ईरानियन वफ़द भी यहाँ आया गुफ्तगू करने के लिए, और अब दोबारा आ रहे हैं, तो उतना ही शहर में जो सिक्योरिटी है वो बढ़ जाती है और लोगों के लिए काफ़ी मुश्किलात भी पैदा होती हैं। इस वक्त भी यही सूरत हाल है। पिछले 2-3 दिनों से हम कह सकते हैं काफ़ी फॉल्स अलार्म्स भी हुए, शहर को बंद होने की भी इतलात पहले से आना शुरू हो गई, हत्ता कि ख़ुद जो इंतज़ामिया है उसको ये कहना पड़ा कि अभी ऐसे कोई इंतज़ामात नहीं किए गए, क्योंकि ये ख़बरें फैल गईं कि जो बस के अड्डे हैं उनको बंद कर दिया गया है, सड़कें बंद हो गई हैं। मगर अब क्योंकि मोरलेस कंफर्म हो गया है कि ईरान और अमेरिका से दोबारा मेहमान आ रहे हैं, तो इस वक्त शहर, दोनों जो शहर हैं उनमें बहुत सी सड़कें बंद हैं, बहुत सी सिक्योरिटी हर तरफ नज़र आ रही है। इसके अलावा ये भी इतलात हैं कि जो रेड ज़ोन है, और रेड ज़ोन को भी एक्सटेंड कर दिया गया है। पहले जो रेड ज़ोन था वो सिर्फ इस्लामाबाद का वो हिस्सा था
जहाँ हुकूमत के दफातर, कॉन्स्टिट्यूशन, पार्लियामेंट, सुप्रीम कोर्ट वगैरह और डिप्लोमेटिक कॉन्क्लेव होता था, मगर अब काफ़ी सारे रिहायशी इलाके भी जो रेड जोन के करीब हैं उनको भी रेड जोन का हिस्सा मान लिया गया है। वहाँ भी दुकानें बंद हो जाती हैं। बहुत से हुकूमती दफातर में इस वक्त भी वर्क फ्रॉम होम जो है वो इम्प्लीमेंट कर दिया गया है। अब दुकानें खुली रहेंगी कि नहीं, केमिस्ट खुले होंगे कि नहीं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट काम करेगी कि नहीं, ये सब वो सवालात हैं जिनके जवाब कुछ मौजूद हैं, कुछ वाज़े नहीं हैं। इन इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है ताहिर नसीर, हमारे कॉलीग हैं, नुमाइंदा हैं डॉन न्यूज़ इस्लामाबाद। वेलकम टू द शो सर। जी ताहिर साहब, ये बताइएगा कि इस वक्त सिक्योरिटी की क्या सिचुएशन है इस्लामाबाद में और रावलपिंडी में? जी देखिए, इस वक्त सूरत हाल ये है आरफा के रावलपिंडी और इस्लामाबाद ऐसे लगता है कि नो गो एरिया बना हुआ है, क्योंकि स्पेशली अगर हम एक्सप्रेस हाईवे की बात करते हैं तो नूर खान एयर बेस का क्योंकि वो मुल्का इलाका आता है, तो यहाँ पे रावलपिंडी पुलिस ने जो राब्ता सड़कें हैं कनाते लगाकर उनको बंद किया है। फिर रावलपिंडी पुलिस की जब से सीपीओ खालिद हमदानी गाहे बगाहे सिक्योरिटी खुद चेक भी करते हैं, स्पेशली जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, हैवी ट्रैफिक का दाखिला मुकम्मल तौर पर बंद किया गया है। मेट्रो बस सर्विस को महदूद किया गया है, सिर्फ फैजाबाद तक, फैजाबाद से आगे मेट्रो बस सर्विस को नहीं जाने दिया जाता, क्योंकि जुड़वा शहरों का जो बड़ा लारी अड्डा है वो फैजाबाद के मकाम के ऊपर है। हफ्ते के रोज वो लारी अड्डा बंद करने का हुक्म दिया गया, जिसके बाद अब आमन फामन जो है वो लारी अड्डा बंद करवाएगा। जब खबरें चली तो साथ ही जिला इंतजामिया इस्लामाबाद हरकत में, उन्होंने कहा जी हमने तो ऐसा कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया, लेकिन इस पर ट्रांसपोर्टर ये शिकवा कर रहे थे जी कि आपको बता रहे हैं कि हमने कुछ नहीं कहा, लेकिन वो जबरदस्ती जो है वो लारी अड्डे बंद करवा रहे हैं। और आज की सूरत हाल ये है कि रावलपिंडी और इस्लामाबाद के जो लारी अड्डे हैं उनको मुकम्मल तौर पर बंद करवाया गया है। तकरीबन 17,000 से जायद नफरी जो है वो इस्लामाबाद में डिप्लॉय की गई है, क्योंकि 7,000 नफरी दूसरे सूबों से आई है। फिर पंजाब पुलिस है, ATS है, रेंजर्स है, आर्मी है, बल्कि कई मकामात के ऊपर ऐसा भी हुआ है कि आर्मी और वफाकी पुलिस के मुश्तरका तौर पर नाके भी लगाए गए हैं। और इस सब की सूरत हाल है क्योंकि रेड जोन जो है इन्होंने इसकी तोसी कर दी है। आप जो ब्लू एरिया है जहां से स्टार्ट होता है ब्लू एरिया, वो रेड जोन का हिस्सा करार दिया गया है। जिना एवेन्यू को मुकम्मल तौर पर बंद किया गया है। इस तरह अगर आप क्लब रोड के ऊपर जाते हैं, जिसको मरी रोड भी कहा जाता है, इसको भी बंद किया गया है। जो इस्लामाबाद एक्सप्रेस हाईवे है यहाँ पे आमदोरफ्त जारी है, सिर्फ उस वक्त यहाँ पे ट्रैफिक बंद की जाती है जब कोई VIP जो है गैर मुल्की मेहमान आते हैं, उस वक्त ये एक्सप्रेस हाईवे बंद की जाती है। जहाँ तक दुकानों की बात है तो दुकानें 8, साढ़े 8, 9 बजे तक खोलने की परमिशन है, लेकिन जब कोई वफ्द आ जाता है तो ताहिर साहब माफ करिएगा, मैं आपकी बात यहाँ काट रही हूँ, मगर मुझे ये बताएं कि अगर पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है वो बंद कर दी गई है, लारी अड्डा भी आपने कहा कि उसको भी ज़बरदस्ती बंद करवाया गया है, तो दफातर तो अभी बंद नहीं हुए, बच्चों के स्कूल भी गालबन खुले हुए हैं, लोग किस तरह कम्यूट करें, क्योंकि सबके पास तो अपनी ज़ाती फिर गाड़ी या मोटर बाइक नहीं होती, तो इस वक्त लोगों की क्या सूरत हाल है, उनके लिए कितना आसान है, क्योंकि बहुत से लोग रावलपिंडी में रहते हैं और इस्लामाबाद में काम करते हैं। जी बिल्कुल आरफा, देखें उसमें अगर हम इस्लामाबाद की बात करते हैं ना, तो इस्लामाबाद के इंटरनल सिटी की अगर हम बात करें तो ग्रीन लाइन है, ब्लू लाइन है, ऑरेंज लाइन है, वो तो बंद करवा दी गई है। फिर आज स्कूल भी ओपन थे, कई जगह पे एग्जाम्स हो रहे थे, जो प्राइवेट ऑफिसेज हैं वो भी ओपन थे। शहरियों को दिक्कत का तो सामना है, लेकिन दूसरी तरफ शहरी जो है वो इस बात पे खुशी का इजहार कर रहे हैं कि पहली दफा तो एक बड़ी शख्सियत पाकिस्तान में आ रही है, उस पाकिस्तान में जिसको ये लोग टेररिस्ट कंट्री कहते थे। फिर वो ये भी कहते हैं कि वक्ती हमें हर्डल्स है कि 2 दिन 3 दिन हम बर्दाश्त करेंगे, लेकिन उन्होंने साथ हुकूमत से ये अपील भी की है कि खुदारा कि जो यहाँ पे मुज़ाकरात का जो दौर होने जा रहा है, तो इस पे अगर प्राइवेट ऑफिसेज को भी क्लोज कर दिया जाए तो हमारे लिए बेहतर होगा, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफिसेज तो आज भी जो है ना होने के बराबर हाजिरी थी, लेकिन जो प्राइवेट लोग हैं उनको दिक्कत का सामना है कि जो सदर से आते हैं फैजाबाद तो आ सकते हैं, फैजाबाद से आगे फिर उनको हाईएस्ट में जाना पड़ता है, और हाईएस्ट वाले वो मनमाने किराए वसूल कर रहे हैं, फिर बाइकिया राइडर्स हैं वो भी मनमाने किराए वसूल कर रहे हैं। एक सिर्फ ये दिक्कत है कि जो इंटरसिटी जो ट्रांसपोर्ट है वो चल तो रही है, लेकिन जिस तरह ग्रीन लाइन है, ऑरेंज लाइन है, ब्लू लाइन है, यहाँ पे फ्री सफर होता था, तो ये गुज़िश्ता 2 दिनों से ताहिर साहब, तो ये बताइएगा कि क्या इंतज़ामिया ने कोई तफसील बताई है कि जब ये मेहमान पहुंच जाएंगे यहाँ, क्योंकि अभी तो तफसील भी नहीं हमारे पास मौजूद कि मेहमान पहुंचे हैं कि नहीं, तो जब ये मेहमान पहुंच जाएंगे तो फिर क्या कोई इरादा है कि स्कूल्स को और जो प्राइवेट दफातर हैं उनको भी छुट्टी दे दी जाए?
جی میری آج ضلع انتظامیہ اسلام آباد حکام سے بات ہوئی تھی تو وہ یہ بتا رہے تھے کہ مائٹ بھی آج رات کو کل جو ہے اسکول کالجز یونیورسٹیز کو بند کرنے کا حکم دے دیا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ٹرانسپورٹ ہے پرائیویٹ آفیسز کا تو ضلع انتظامیہ کہتی ہے کہ اس کے اوپر تو ہم کچھ کہہ نہیں سکتے، لیکن جو اسکول کالجز یونیورسٹیز ہیں ہو سکتا ہے کہ کل جو ہے وہ وہاں پہ چھٹی کا اعلان کیا جائے۔ جہاں تک بات ہے کہ آج جو ہے کچھ مہمان آج آئے ہیں، وہ غیر ملکی کچھ آئے ہیں، اس وقت اور بھی طاہر روٹ صاحب لگا یہ ہوا تھا بتائیے گا کہ یہ رات کتنے میں دن تک یہ سارے سیکیورٹی اقدامات رہیں گے؟ کچھ ڈو وی نو جی دیکھیں یہ ٹل تقریباً جو ہمیں بتایا گیا ہے ضلع انتظامیہ حکام کے سے 26 اپریل تک کا بتایا گیا کہ 26 اپریل تک جو ہے یہ روٹ لگیں گے۔ 26 اپریل تک اس طرح سیکیورٹی انتہائی سخت کی جائے گی، اور جو شاپس ہیں ان کو رات 8 بجے بند کروایا جائے گا۔ بہت بہت شکریہ طاہر صاحب، آپ نے یہ وقت نکالا۔ ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی، ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم۔